अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तुलबा व तालिबात, मनहज तहक़ीक़ में आज हमारा 24वां सबक है, जिसका उन्वान है बुनियादी मसादिर और मराजिह का तारुफ़, जिसमें आज हम इंसाइक्लोपीडिया पर बात करेंगे। नया सबक शुरू करने से पहले हम गुज़िश्ता सबक का ख़ुलासा देख लेते हैं। गुज़िश्ता सबक में हमने पेपर में आने वाले जो अहम सवालात थे उन पर बात की थी, यानी सबक नंबर 1 से लेकर 22 तक जितने अहम सवालात थे गुज़िश्ता सबक में उनको शामिल किया गया है, ताकि पेपर के लिए या फिर वैसे भी अगर आपसे कोई सवाल पूछा जाता है तो उससे मुतल्लिक आपको इल्म होना चाहिए। और उन सवालात के साथ ये भी ज़िक्र कर दिया गया है कि कौन से लेक्चर में आपको उन सवालात का जवाब मिल सकता है। आज का चूँकि हमारा सबक इंसाइक्लोपीडिया पर है, तो सबसे पहले हम इसकी तारीफ़ देख लेते हैं। इंसाइक्लोपीडिया के लुग़वी तौर पर मानी है इल्म और फ़न के लिहाज से किसी चीज़ का सीखना और सिखाना। यानी इंसाइक्लोपीडिया का क्या मतलब है? इल्म और फ़न के लिहाज से किसी चीज़ को या तो सीखा जाए या फिर सिखाया जाए, यानी इल्मी और अमली दोनों चीज़ें इंसाइक्लोपीडिया की लुग़वी तारीफ़ में शामिल हैं। उर्दू में इंसाइक्लोपीडिया के लिए आम तौर पर दायरतुल मारिफ़ जैसे अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं। यानी इंसाइक्लोपीडिया तो बेसिकली अंग्रेज़ी ज़ुबान का लफ्ज़ है और उर्दू में इंसाइक्लोपीडिया के लिए दायरतुल मारिफ़ का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। दायरतुल मारिफ़ से अब क्या मुराद है? तो इससे मुराद उस काबिल फ़हम ख़ुलासा को कहा जाता है जिसमें इल्म की तमाम शाखों या किसी एक मख़सूस शाख पर मालूमात दी गई हों। यानी दायरतुल मारिफ़ से क्या मुराद है कि एक ऐसा ख़ुलासा कह लें या फिर एक ऐसा निचोड़ कह लें कि किसी भी फ़न से मुतल्लिक या तो उस फ़न की तमाम चीज़ें या फिर उस फ़न में से किसी एक अहम शाख पर तमाम मालूमात इकट्ठी कर ली जाए जिस किताब में, उसको दायरतुल मारिफ़ कहा जाता है। और उलूम इस्लामिया में बहुत सी इसकी मिसालें मिलती हैं, जिनमें मुख्तलिफ़ उलूम पर मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर इंसाइक्लोपीडियाज़ तहरीर किए गए हैं। ज़ेल में हम उनका तारुफ़ देख लेते हैं कि कौन कौन से इंसाइक्लोपीडियाज़ हैं और उनके मुसन्निफ़ीन कौन हैं और उनमें हम कौन सी अहम मालूमात हासिल कर सकते हैं। इंसाइक्लोपीडिया में एक है अल-बयान व तबयीन, जबकि दूसरा है क़ुरआनी इंसाइक्लोपीडिया, जबकि तीसरा है इस्लामी मालूमात का इंसाइक्लोपीडिया। इस्लामी मालूमात का इंसाइक्लोपीडिया, जैसे कि ये नाम से ही पता चल रहा है, मौसूआ फ़िक़हिया, यानी जिसमें फ़िकी एतबार से आपको तमाम मालूमात मिल जाएंगी, उसको मौसूआ फ़िक़हिया कहा जाता है। आज के सबक में हम सबसे पहले अल बयान व तबयीन के बारे में देख लेते हैं कि इससे मुराद कौन सा इंसाइक्लोपीडिया, इसको किसने तहरीर किया है। तो इसके मुसन्निफ़ हैं अबू उस्मान अमर बिन बहरुल जायज़। और इस इंसाइक्लोपीडिया का जो मौजू है वो अरबी के मुख्तलिफ़ अनवा, खिताबत, शायरी और किताबत का तज़किरा। यानी इस इंसाइक्लोपीडिया में बुनियादी तौर पर अरबी और उससे मुतल्लिक अहम जो चीज़ें जैसे शायरी है, ख़िताब है या किताबत है, उसका तज़किरा इसमें मुकम्मल तौर पर मिलेगा। अब अल बयान व तबयीन की खुसूसियात क्या हैं? तो ये फ़साहत और बलागत में सबसे मशहूर माना जाता है। यानी ये एक ऐसी फ़सीह और बलीग किताब है कि जिसमें हर तरह की अरबी ज़ुबान से मुतल्लिक, यानी उसकी अनवा या ख़िताबत या किताबत से मुतल्लिक तमाम मालूमात मिल जाएंगी। दूसरी इसकी खुसूसियत ये है कि इसमें मखारिज के जो उसूल हैं उनका भी ख्याल रखा गया है, यानी उनके मुताबिक इसको तहरीर किया गया है। यह आपके सामने इसकी तस्वीर भी आ गई है, इसको आप इंटरनेट पर भी सर्च कर सकते हैं। और ये बेसिकली अरबी ज़ुबान में ही लिखा गया है
اور اس میں عربی سے متعلق جتنی بھی ضروری اور اہم معلومات ہیں ان کو ذکر کیا گیا ہے، جیسے کہ موضوع کے تحت میں نے آپ کو بتا دیا کہ عربی کی مختلف انواع پر بات کی گئی ہے، اس کے علاوہ خطابت اور شاعری پر بھی بات کی گئی ہے۔ دوسرا انسائکلوپیڈیا ہمارے پاس قرآنی انسائکلوپیڈیا ہے۔ اس کے مصنف ہیں شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب، یعنی انہوں نے یہ انسائکلوپیڈیا تحریر کیا ہے۔ یہ کل 8 جلدوں پر مشتمل ہے اور اس کی خصوصیت یہ ہے کہ اس میں مضامین کے تحت قرآنی آیات کو جمع کیا گیا ہے۔ جیسا کہ نام سے ہی پتہ چل رہا ہے کہ یہ قرآنی انسائکلوپیڈیا، تو اس میں مختلف موضوعات لکھے گئے اور ان موضوعات کے تحت جتنی بھی آیات آتی تھیں ان سب کو ذکر کیا گیا ہے۔ مثال کے طور پر اگر طلاق موضوع ہے تو طلاق سے متعلقہ جتنی بھی آیات ہیں وہ اس میں موجود ہوں گی۔ اسی طرح اگر نکاح موضوع ہے تو نکاح سے متعلق جتنی بھی آیات پورے قرآن پاک میں جہاں جہاں نکاح کے متعلق کوئی بھی آیت نازل ہوئی اس کو وہاں پر نقل کر دیا گیا ہے۔ اس میں کل 5000 موضوعات کا احاطہ کیا گیا ہے، یعنی 5000 مختلف موضوعات ذکر کیے گئے اور ان موضوعات کے تحت قرآن پاک کی جو آیات جہاں جہاں بھی موجود تھی ان سب کو وہاں پر باحوالہ ذکر کیا گیا ہے۔ اس انسائکلوپیڈیا کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ طاہر القادری صاحب کی جو نصف صدی سے زائد جو مطالعہ تھا اس کا نچوڑ اس انسائکلوپیڈیا میں موجود ہے، یعنی ساری زندگی انہوں نے جو بھی مطالعہ کیا اس کو اس کتاب کی شکل میں انہوں نے چھاپ دیا۔ اور اس انسائکلوپیڈیا کی جو پہلی جلد ہے اس میں تقریباً جو 400 صفحات ہیں ان میں صرف موضوعات کی فہرست شامل کی گئی ہے، یعنی صرف 400 صفحات پر اس کی فہرست موضوعات ذکر کی گئی ہے، یعنی ہر چیز کو تفصیلاً بیان کیا گیا ہے۔ اگر دیکھا جائے ہمیں اس طرح کے انسائکلوپیڈیا کے بارے میں اگر علم ہوگا، ہم لوگ جانتے ہوں گے، تو جب ہم ریسرچ کرنے لگیں گے، تحقیق کرنے لگیں گے تو ہمیں بآسانی اپنے عنوان اپنے موضوع سے متعلق اگر آیات چاہیے ہوں گی تو ہم اس انسائکلوپیڈیا کی مدد سے اپنے موضوع سے متعلقہ آیات بآسانی تلاش کر سکیں گے۔ اب فرض کر لیں کہ آپ کا موضوع یعنی قرآن سے ریلیونٹ کسی بھی موضوع پر منحصر ہے، یعنی آپ کو آیت چاہیے نکاح سے متعلق۔ اب بجائے اس کے کہ آپ ہر چیز پورے قرآن پاک کا مطالعہ لے کر بیٹھ جائیں، تو اس کی نسبت یہ ایک آسان طریقہ ہے کہ اس کے تحت آپ کو حوالے کے ساتھ تمام آیات یعنی قرآن پاک میں جہاں جہاں بھی نکاح کا ذکر ہے اس سب کے متعلق آپ کو علم ہو جائے گا۔ تیسری مثال انسائکلوپیڈیا کی ہمارے پاس موسوعہ فقیہ ہے۔ کویت کی وزارت اوقاف و اسلامی امور کی جانب سے تیار کردہ ایک انسائکلوپیڈیا ہے جس میں فقہ سے ریلیٹڈ جتنے بھی موضوعات ہیں ان کو اکٹھا کیا گیا ہے۔ یہ عربی زبان میں تحریر کیا گیا تھا، لیکن بعد میں اس کو اسلامک فقہ اکیڈمی انڈیا نے 45 جلدوں میں ترجمہ کر کے اردو زبان میں ترجمہ کر کے شائع کیا ہے۔ اس موسوعہ میں 13ویں صدی ہجری تک کے فقہ اسلامی کے جتنے بھی ذخائر تھے ان کو جدید اسلوب کی شکل میں پیش کیا گیا ہے، اور یہ بھی کوشش کی گئی ہے کہ کسی بھی موضوع سے متعلق جو چاروں مسالک ہیں ان کی جو آراء ہیں ان کو اکٹھا کیا جائے، ان کو بیان کیا جائے، اور ہر ممکن کوشش کی گئی ہے کہ فقہ سے ریلیٹڈ کوئی بھی مسئلہ ہے اس کو پہلے بیان کیا گیا اور پھر چاروں مسالک کی اس مسئلے سے متعلق جو آراء تھیں ان کو بھی بیان کیا گیا ہے۔ آج کے سبق میں ہم نے انسائکلوپیڈیا کا تعارف اور اس کی 3 مثالیں دیکھیں اور ان کا مختصراً
تعارف اور ان کے اہم جو موضوعات ہیں یا ان کی جو خصوصیات ہیں ان کو بیان کیا۔ امید ہے کہ آج کا سبق آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔